बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको मुतवातिर बता रहे हैं कि हालात कितने संगीन हैं। वहाँ पर इमरान खान की गिरफ्तारी की तैयारी थी और पंजाब में पुलिस ने आकर मामले को संभाला वहाँ पर, और शेख रशीद की गिरफ्तारी तैयार थी, कोशिश कर रहे थे। और उन्होंने, शेख रशीद ने कहा था मैं तो गिरफ्तारी के लिए तैयार हूँ, और साथ ही शहबाज गिल की गिरफ्तार किया गया था। इसी असना ARY के एंकर काशिफ के जरिए इनकी इंतज़ामिया ने खुलकर पैगाम दिया है कि शहबाज गिल ने जो कहा हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हमने तो सिर्फ इनको प्लेटफॉर्म मुहैया किया था। और उन्होंने जो बयान दिया, देखें जो बात उन्होंने फ़ौज के बारे में कही या फ़ौज की रैंकिंग के बारे में कही, ये उनका एक अपना ज़ाती ख्याल था। अगर ऐसा लगता है ये साजिश थी या कोई अंसर था तो हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। ARY के CEO ने चैनल वालों को ये भी कहा कि हम फ़ौज के साथ हैं, ऐसी कोई बात नहीं है और इसमें कोई साजिश अंसर नहीं है कि हमने उनको सिर्फ प्लेटफॉर्म मुहैया किया था। वो कहें और बात करते रहें। एक्चुअली ये तो एक लाइव सेशन था, उन्होंने बयान दिया, हमें तो पता भी नहीं था ये क्या हो रहा है, और ये तो क्लिप था। हम आपको एक क्लिप सुनाने जा रहे हैं, आपको सब वाज़ेह हो जाएगा आखिर मामला है क्या, क्योंकि आपको आगाही होनी चाहिए कि मामले की शुरुआत हुई कैसे। दरअसल ARY में एक प्रोग्राम हुआ था, इसमें एंकर ने कहा था कि हमने एक साजिश बेनकाब की है, फौज और PTI को लड़वाने के लिए नून लीग ने गेम प्लान किया था। और इस पर उन्होंने शहबाज गिल का मौक़िफ़ लिया और बात की। उन्होंने उनसे बात की कि ये क्या वजह थी, तो शहबाज गिल ने कहा कि इसके बैकग्राउंड स्टोरी क्या है और उसका प्लान क्या था, तो वो उन्होंने वाज़ेह किया था। ज़रा आप सुने। ये जो सारा प्रोसेस अपनाया जा रहा है और किया जा रहा है, ये बहुत तकलीफदेह है। एक पाकिस्तानी के तौर पर सबसे पहले बहुत तकलीफदेह है। ऐसे तमाम लोग ये प्रोपेगेंडा करने की कोशिश कर रहे हैं जो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ हैं, पाकिस्तान के खिलाफ हैं। यहाँ पर हिंदुस्तानी और बैरूनी एजेंडा इम्प्लीमेंट करने के लिए पिछले 10-15 साल से वो कोशिशें कर रहे हैं, और उनके सामने जो सीसा पिलाई दीवार बनकर पाकिस्तान का नौजवान खड़ा है, जो पाकिस्तान की एक ही वफाकी पार्टी है, जो पूरी वफाक की अलामत है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसके लीडर इमरान खान है जो पूरे पाकिस्तान को जोड़े हुए हैं। वो एक पार्टी खड़ी है उस प्रोपेगेंडे के खिलाफ। अब हुआ ये है कि सब कुछ करने के बावजूद एक साजिश हुई, उसमें इम्पोर्टेड साजिश थी, लोकल हैंडलर्स की पूरी ताकत साथ मौजूद थी। सब कुछ करने के बावजूद अवाम की वज़ीराई ताकत और अवामी शऊर के ऊपर इमरान खान जो है उन्होंने 20 में से 17 सीटें जीत ली। वो जीत के वापस आए, पंजाब में हुकूमत हुई। अब नजर आ रहा है कि अगर फौरी तौर पर इलेक्शन होता है तो दोबारा इन्होंने क्लीन स्वीप हो जाना है इनके खिलाफ। इसमें अब एक ही तरीका है, और वो ये तरीका है कि किसी तरीके से इमरान खान और उनकी पार्टी को दिखाया जाए कि वो पाकिस्तानी फौज के खिलाफ है। इसकी काविश की जा रही है। इसकी काविश दो वजूहात से की जा रही है। एक तो वजह यह है कि फौज के अंदर जो हमारा लाइन स्नैक है, जो हमारा हवलदार है, जो हमारा सिपाही है, जो हमारा कैप्टन है, मेजर है, कर्नल है, ब्रिगेडियर है, इन रैंक्स की क्योंकि बहुत बड़ी तादाद होती है, इन रैंक्स के ऊपर PTI के खिलाफ एक नफरत खड़ी की जाए, क्योंकि इन रैंक्स के ऊपर बड़ी मोहब्बत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एजेंडे के लिए। इन रैंक्स की जो फैमिलीज हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी मोहब्बत रखती हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, असल में पाकिस्तान के लिए मोहब्बत रखती हैं, और उनको जो एजेंडा पाकिस्तान के लिए चाहिए वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देती है। ध्यान में जो सिर्फ इसलिए ये काम डाल दें कि सर देखें हम तो हुक्म के पाबंद हैं, हमें जो हुक्म मिला, आपको हुक्म मिला है लेकिन आपका कॉन्शियस भी है, आपकी वैल्यूज भी हैं, आपने अमर बिल मारूफ भी पढ़ा हुआ है, आप मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती भी हैं, आप कायदे आज़म मोहम्मद अली जना के बनाए हुए मुल्क के शहरी हैं। तो आपको हुक्म मिला है तो आप ना पागल हैं, ना अंधे हैं, ना जानवर हैं, आप इंसान हैं, आपका कॉन्शियस है। आप बताइए कि सर आप ये जो हुक्म दे रहे हैं ये मेरे अपने मुल्क की फौज के खिलाफ हुक्म है, आप जो हुक्म दे रहे हैं इससे मेरा इदारा कमजोर होगा। आप ये बताइए कि ये जो हुक्म दे रहे हैं आप, इससे कभी भी दुनिया की कोई फौज तगड़ी नहीं होती जब तक उसके पीछे उसकी आवाम की अक्सरियत ना खड़ी हो। आप जो हुक्म दे रहे हैं वो अक्सरियत की ख्वाहिशात के खिलाफ हुक्म दे रहे हैं। आप अगर ये करेंगे तो फौज
اور عوام کے درمیان میں جو محبتوں کا گہرا رشتہ ہے آپ اس میں تکلیف کا باعث بنیں گے. سو آپ کو اندھی تقلید نہیں کرنی چاہیے حکم ماننے میں. ہم یہ مانتے ہیں جب آپ نوکری کر رہا ہوتا ہے بندہ حکم ماننے پڑتے ہیں، لیکن آپ نے حکم مانتے ہوئے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ آپ کی حب الوطنی کہیں لائن پر تو نہیں آ گئی، آپ غداری کے مرتکب تو نہیں ہو رہے، آپ ایک غیر آئینی غیر قانونی حکم تو نہیں مان رہے، آپ ایک ایسا حکم تو نہیں مان رہے جس حکم کے ماننے کی وجہ سے آپ اپنے ملک کے دفاع کو کھوکھلا کر رہے ہیں. دفاع صرف سرحدوں پر جا کر آپ نے بندوقوں کے ساتھ نہیں کرنا. 5th جنریشن وار ہے، اب ملکوں کو اندر سے توڑا جاتا ہے. اب یہ جو سازش کے اعلی کار ہے ان کو یہ اچیو کرنا ہے کہ کسی طریقے سے فوج کے اندر ڈیوائیڈ کھڑی کی جائے اور فوج کا جو رینک اینڈ فائل ہے اس کے اندر یہ میسجنگ کی جائے. اور اس میسجنگ کو کرنے کے لیے آپ نے دیکھا پہلے عارف علوی صاحب کے خلاف جو صدر پاکستان ہے ان کے خلاف ایک پروپیگنڈا، ایک بچہ جس نے بالکل غلط ٹویٹ کیا، وہ 17 سال کا بچہ، اس کے شاید 50 اس کو لوگ فالو کرتے تھے اور 1 لائک تھا، اسے 1 لائک تھا اس ٹویٹ کا. اس کو ایک 30 لاکھ جس اکاؤنٹ کی فالوئنگ ہے سلیم صافی وہ ری ٹویٹ کرتا ہے، پھر انصار عباسی ری ٹویٹ کرتے ہیں. ہمیں دونوں کو پتا ہے کہ سلیم صافی باقاعدگی سے کس سے ملتے ہیں، ہمیں دونوں کو پتا ہے کہ انصار عباسی کو سٹوریز کون فیڈ کرتا ہے. اس جگہ سے ان دونوں کو وہ فیڈ کیا جاتا ہے. مقصد صرف ایک ہے کہ فوج کے ادارے کے اندر نچلے لیول کے اوپر، سارے کے اوپر اور درمیانے لیول کے اوپر پی ٹی آئی کے خلاف ایک محاذ کھڑا کیا جائے. لیکن آپ ایک بات سمجھیے، جو فوجی یا آفیسر اپنی جان دیتا ہے وہ کبھی بھی بے وقوف نہیں ہوتا، وہ بہت سمجھدار ہوتا ہے. ان سب کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی فوج ایک دل کی طرح کٹھے دھڑکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک تگڑی فوج چاہتی ہے. عمران خان نے یہ کہا کہ میں بھی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوں جتنی پاکستان کی فوج امپورٹنٹ ہے. عمران خان نے یہ کہا کہ اگر کبھی مجھے اپنی قربانی دینی پڑے کہ میری فوج تگڑی رہے تو میں اس کے لیے بھی کبھی 1 سیکنڈ کے لیے نہیں سوچوں گا. تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف اور ہمارے لیڈر عمران خان، ہم تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم اپنی فوج کو کسی طرح سے بھی کمزور کرنے کا سوچیں یا اپنے کسی شہید کے لیے کوئی ایسی بات کوئی ادا کرے اور ہم اسے معاف کریں. ہاں، لیکن یہ ضرور ہے کہ جن لوگوں نے گندی ننگی سیدھی گالیاں دی ان کو آج کوشش کی جا رہی ہے فوج کے اوپر بٹھانے کی. یہ جو اسٹریٹجک میڈیا سیل ہے اس میں کہاں سے کون کون ٹویٹ لکھ کے دیتا ہے. مثلا کل ایک ٹویٹ جو ہے وہ سلیم صافی کو کس نے لکھ کے بھیجا، اس میں ایک افسر شامل تھے، وہ افسر نے لکھ کے بھیجا. میں ان سے صرف یہ التماس کرتا ہوں کہ آپ کو سوچنا پڑنا ہے، آپ کا بھی اپنا ملک ہے، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اپنے ہی ادارے کے شہیدوں کے خلاف، آپ اپنے ہی ملک کے ادارے کے شہیدوں کے خلاف اس طرح کی مس انفارمیشن فیڈ کر رہے ہیں صحافیوں کو. آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. سنا آپ نے کیا کہا انہوں نے اور کیا اسٹوری واضح ہو گئی ہوگی آپ کے سامنے. وہ یہ بیان تھا جس کی وجہ سے واویلا مچا ہوا ہے، لڑائی بنی ہوئی ہے. پھر اے آر وائی کی انتظامیہ کی طرف سے کاشف عباسی آئے اور کہا کہ ہمیں تو معلوم بھی نہیں تھا کہ وہ بیان دیں گے. ایکچولی لوگ ابھی تک کشمکش میں ہیں کہ وہ انٹرویو کیا ہے انہوں نے سنا ہی نہیں ہے، کیونکہ اے آر وائی نے یہ کلپ ڈیلیٹ کر دیا، کٹ کر دیا اپنی سائٹ سے. اور کیونکہ بہت ساری جگہوں کے اوپر یہ اویلیبل ہے تو ہم نے آپ کو سنایا. انہوں نے کہا کہ مگر کاشف عباسی نے کہا کہ ہمارا تو دور بعید سے بھی اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، نہ ہم نے کہلوایا، ہمارے ساتھ ایسے ہی جوڑا جا رہا ہے، ہمارا تو اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اب معاملہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ اور شہباز گل اگر آ کے معافی مانگتے ہیں، کوئی اعترافی بیان دیتے ہیں تو شاید ان کی رہائی ہو. مگر یہاں تو انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا میں نے اپنے بیان میں ایسا کچھ کہا ہی نہیں ہے. مگر آپ کو آگے جا کے مزید واضح ہو جائے گا. میں آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ جو آپ نیوٹرل نیوز کو سبسکرائب کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اور کمنٹ باکس میں آ کے